नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। रोज़ाना की जो अहादीस मुबारका हम आप तक पहुँचाते हैं, आज की हदीस अगर हम तवज्जो से सुनेंगे तो इंशाअल्लाह इससे हमारे दिलों में खौफ इलाही, खशियत इलाही और आखिरत की तलब और फ़िक्र हमारे दिलों में पैदा होगी। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये रिवायत है और बुखारी शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, इन्नकुम लतअलमून आमालन हिया अदक्कु फ़ी अयुनिकुम मिनश्शार कुन्ना नउद्दुहा अला अहद रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मूबिकात। इस हदीस में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि तुम बहुत सारे गुनाह ऐसे करते हो जो तुम्हारी नज़रों में अपने बाल से भी ज़्यादा बारीक होते हैं, यानी हल्के से तुम समझते हो, जिनको तुम बहुत हल्का यानी बाल से भी ज़्यादा हल्का समझकर जो तुम गुनाह करते हो। हम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में उनको ऐसा समझते थे जैसे करने से बंदा हलाक हो जाएगा। अल-मुबिकात का माना ए अल-मुहलिकात, हलाक करने वाले गुनाह, यानी जिनको हम इतना बड़ा समझते थे कि ये करने से हम हलाक हो जाएंगे, आज के तौर में तुम वो गुनाह ऐसे करते हो जैसे बाल से भी ज़्यादा बारीक है, कोई परवाह नहीं। और ये हज़रत अनस किन को कह रहे हैं? ताबीन को कह रहे हैं। और आज 1450 साल बाद आप देखें, यानी जिनको वो बाल से ज़्यादा बारीक समझते थे, वो फरमाते हैं हम अल्लाह के नबी के दौर में इनको मुहलिकात में शुमार करते, ये हलाक कर देंगे गुनाह। और जिनको आज पहाड़ों के बराबर भी हम मक्खी की तरह समझते हैं, तो आप बताएं कि हमारी हलाकत में क्या शक और तरद्दुद हो सकता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसलिए तो फरमाया करते थे कि मोमिन और मुनाफिक की पहचान करनी है तो इस चीज़ से करें। मोमिन छोटा सा भी कोई गुनाह करता है ना, छोटी सी गलती करता है, यानी मक्खी के बराबर, तो उसको वो पहाड़ समझता है कि मेरे ऊपर पहाड़ आ गया, मैं पहाड़ के नीचे। अब कोई बंदा पहाड़ के नीचे आ जाए तो उसकी क्या कैफियत होगी। मोमिन की यही कैफियत होती है, जब वो छोटा सा गुनाह मक्खी के बराबर करता है तो वो पहाड़ के नीचे आ जाता है। जब तक तौबा से, इस्तिग़फ़ार से, उससे माफ़ी मांग कर उसको हटा ना ले, मोमिन को सुकून नहीं मिलता। और मुनाफिक की पहचान ये है कि वो बड़े से बड़ा गुनाह करता है, उसको मक्खी की तरह समझता है, उड़ा दिया बस, कोई फ़र्क नहीं, तो ये बंदा मुनाफिक है। कौन सा ऐसा जुर्म है जो ये उम्मत नहीं कर रही? आम तौर पर आप सुनते हैं कि बनी इसराइल जो कुछ किया हम भी वही करेंगे, लेकिन हम तो बनी इसराइल से भी बढ़ गए। कौन सा ऐसी बदकारी, कौन सा ऐसा गुनाह, कत्ल गारत, झूठ, हुक्मरानों की तरफ से जुल्म, जर्नेलों की तरफ से जुल्म, जिनको ओहदे मिले हुए हैं उनकी तरफ से गरीबों पर जुल्म, करप्शन, रिश्वत। छोटा सा काम दफ्तरों में चले जाओ, रिश्वत के बगैर नहीं होगा। तो उम्मत तबाही के दाने पे खड़ी है। इज्तमाई तौर पर तौबा करने की, इस्तिग़फ़ार करने की, रजू इल्लाह करने की, कुरान और सुन्नत की तरफ रजू करने का ये वक्त है। तो इसलिए जितनी बड़ी तबाही हो गई, हर चलो दीन के शोबे देख लें, दुनिया के शोबे जो जो ओहदों पर फायज हैं वो तो जुल्म करें, क्या दीन के शोबों पर नहीं करते? जितना इस उम्मत को साहबजादों और शहजादों ने बर्बाद किया, इतना किसी ने नहीं किया। साहबजादा किसको कहते हैं? मोहतमिम की औलाद। और शहजादा किसको कहते हैं? पीर साहब की औलाद। जितना इस उम्मत का बेड़ा गार के इन लोगों ने किया हुआ, इतना किसी ने नहीं किया। एक मोहतमिम साहब हैं, उन्होंने लोगों से चंदे लेकर मदरसा की कोशिश की, बनाया। पीछे उसकी औलाद निकम्मी क्यों नहीं, वो वारिस है। और लेते लोगों से चंदे हैं और मालिक हैं, वो खुद मालिक होते हैं। ऐसे वो ज़िंदगी गुजार होते हैं जैसे इस जगह के वो मालिक हैं, वो मालिक हैं और ये चीज़ उनकी ज़र ख़रीद मलकियत है। उसका इस्तेमाल ऐसे करते हैं, किसी को आने दें या ना आने दें उनकी मर्ज़ी की बात है।
جب چندے کی باری آئے تو پھر چندہ سب دیں، اور ویسے وہ مالک ہیں۔ کئی مدرسوں کا بیڑا غرق اسی وجہ سے ہوا ہے کہ جو موت میں فوت ہوا تو اس کی اولاد بیٹھ گئی، وہ بڑے بڑے شیخ الحدیث، بڑے بڑے علماء، وہ ایک طرف لین اور وہ سنبھالا ہوا ہے، مدرسوں کو ویران کر دیا، برباد کر دیا۔ اور جب تک یہ صاحبزادگاں کا ماحول اس امت سے ختم نہیں ہوتا تب تک ایسے ہی بیڑا غرق رہے گا۔ وہ مدرسے کامیاب ہیں جو صاحب علم اور اہلیت والے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ چلے جائیں پھر جو اہل ہے، اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ یہاں باپ فوت ہو گیا تو بیٹا بیٹھا ہے، باپ کا نام لے کر، دادے کا نام لے کر وہ مالک بن گئے، وہ ان کی زر خرید بن گئی، اس کی مرضی جو مرضی کریں۔ ایسے جو شہزادے ہیں، باپ بزرگ تھا، پیر تھا، پیچھے آئے نکمے، تو ولی ابن ولی فلاں گدی پر بیٹھ گئے، نکمے نااہل۔ تو ان چیزوں نے بھی بیڑا غرق کیا۔ جتنی بھی گدیاں ہیں کون بیٹھے ہوئے ہیں، وہ فلاں باپ بڑے، اس کا بیٹا، پھر اس کا بیٹا، پھر اس کا بیٹا، پھر وہ دادا کوئی نیک تھا، پردادا اس کا نام لے رہے ہیں کہ فلاں، نام بھی اسی طرح، انداز بھی اسی طرح، خود حالانکہ نکمے ہیں۔ نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا جب غرق ہوا تو جناب نوح علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ اللہ یہ تو میرے اہل میں سے ہے۔ اللہ نے فرمایا انہ لیس من اہلک، اس کے عمل درست نہیں ہے، تو خود غرق ہو گیا۔ نوح علیہ السلام نہیں بچا سکے، ان کی دعا کام نہیں آئی، کیونکہ فرمایا اس کے عمل صحیح نہیں۔ اس لیے محتمم کا بیٹا ہے یا پیر صاحب کا بیٹا ہے، اس کے عمل دیکھے جائیں گے، عمل شریعت کے مطابق ہے، کردار شریعت کے مطابق ہے، یا فرعونوں والا دماغ ہے۔ تو اگر شریعت کے مطابق ہے تو پھر ٹھیک ہے، نہیں ہے تو ساتھ دینے والے بھی ظالم ہیں، اور جو ان کی پیروی کرنے والے ہیں وہ بھی ظالم ہیں۔ لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، کہ اللہ کی نافرمانی میں ایک مخلوق کی نہیں۔ جب نوح کا بیٹا غرق ہو سکتا ہے تو پھر کسی اور کا کہاں سے اوپر آ گیا ہے۔ اصل دیکھا جائے گا ایک کردار، سیرت، علم، دین کی خدمت، وہ دیکھی جائے گی۔ وہ ہے تو ٹھیک، نہیں بس رب کا معاملہ ہے۔ لیکن یہاں جو نااہل ہوگا وہ صاحبزادہ بن گیا ہے، جو نااہل ہوں گے وہ شہزادے ہیں، گدی سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ ان کے اندر علم، دین، شریعت تک وہ ہے یہ نہیں۔ تو امت کا بگاڑ ہر طبقے سے ہوا ہے۔ کوئی دنیاوی عہدوں پہ بیٹھے ہیں تو وہ ظالم ہیں، کوئی دینی عہدوں پہ بیٹھ گئے تو انہوں نے بھی ظلم شروع کر دیا ہے دوسروں کی طرح۔ وہ اپنی چندے کی پراپرٹی کو اپنی ذاتی ملکیت سمجھ کر اس پر قابض ہو کے کھڑے ہو گئے ہیں، اور پھر ظلم اتنا کہ لوگ چیختے ہیں کہ ان کے پیچھے نمازیں صحیح نہیں ہیں، یہ نااہل ہیں، لیکن پھر بھی وہ اپنے دنیاوی جو ہے کاروبار کی خاطر دکان بنا کے اس مدرسے کو وہ چمٹ جاتے ہیں تاکہ یہ دکان ہماری چلتی رہے، باقی اور کوئی چیز نہیں۔ نہ ان کے اندر علم ہے، نہ تقویٰ ہے، نہ ان کے اندر اس کی صلاحیت ہے، صرف کیا ہے کہ صرف پیٹ بھر رہا ہے۔ تو یہ دنیا کی مختصر زندگی میں کر لیں کوئی بات نہیں، لیکن آخرت بالکل قریب ہے۔ دعا یہ ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور گناہوں سے توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کسی گناہ کو ہلکا نہ سمجھیں، چھوٹا ہے یا بڑا وہ بہت بھاری ہے، جب تک اس کو معاف نہ کرا لیں ہمیں سکون نہیں آنا چاہیے۔ دعا یہ ہے اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔